फिर खुश आमदीद कहती हूँ इबादत रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन में, और ये है किचन सेगमेंट। और इस सेगमेंट में आज मौजूद है शेफ़ सना। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो सना? अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ताम झाम लगाए भाई। अच्छा जी, साथ साथ अभी डिश क्या बन रही है वो बताओ। आज बलूची टिक्का बना रही हूँ मैं। बलोची टिक्का। लेकिन उससे पहले मेरे जो स्पॉन्सर हैं उनके इश्तराक से ये किचन आप देखते हो, तो मैं चाहूँगी सबसे पहले मैं उनका थैंक्स करती हूँ। तो ग्लैम गैस स्पेशली थैंक्स फॉर किचन स्पॉन्सर्ड, और उनके स्टोव हम यूज़ करते हैं, इनके किचन अप्लाइंसेस दी बेस्ट हैं। और इसके अलावा हमारे पास है मारूफ मसाले, जायका है लाजवाब। और जी हम चलते हैं शेफ़ सना की तरफ। जी सना, क्या है बलोची बलूची टिक्का। टिक्का? तो यार बलोची तो उसमें बकरे वकरे होते हैं, तो मैं चिकन दिखा के हमको नहीं, चिकन धोखा बलूची दे रही टिक्का हूँ। है। चिकन बलूची टिक्का है, और ये इसमें स्पेशलिटी ये होती है इसकी कि जो है ना, हम वैसे तो इस स्मोक वाले खाते हैं टिक्के, लेकिन ये फ्राई होकर फिर इस पे मसाला जो है लगेगा। चले चले बिस्मिल्लाह, इंग्रेडिएंट्स बताएं सबसे पहले इसके क्या क्या इसमें है। जो है चिकन को मैंने बॉईल किया है, इसमें थोड़ी सी 1 चम्मच जो है हल्दी डालकर, लहसुन अदरक 1 चम्मच, और जो है हल्का सा नमक डालकर बॉईल कर दिया। ठीक है, और फिर अब ये जो है तेल में जो है और ये फ्राई क्या है? होगी ये अदरक मिर्चों लहसुन के साथ। ये लहसुन की क्वांटिटी इसमें ज़्यादा होती है, ठीक है, और तकरीबन 5 चम्मच लहसुन मोटे मोटे हिस्से से काटा हुआ है। ओके ठीक है। और इसके बाद जो है इसमें अदरक डाली हुई है तकरीबन पूरी छोटी 1 छोटी चम्मच। कटोरियाँ आगे रखा करें ताकि नजर आए। ठीक है, अब बताएं क्या क्या डाला है। ये 1 चम्मच जो ठीक है अदरक डाला हुआ है। ठीक है। 5 चम्मच जो है लहसुन का है, ओके। मोटा कटा हुआ होना चाहिए। अच्छा ओके। और ये दही? ये जो है इसको इसमें जो है बहुत सारे मसाले हैं, जैसे इसमें धनिया रोस्ट किया हुआ है, अच्छा। जीरा रोस्ट किया हुआ है, Good. सब 1-1 चम्मच ठीक है, दोनों। और काली मिर्च जो है वो 1 चम्मच ली हुई है इसमें, यानी कि इसमें कूटकर। धनिया धनिया पाउडर और धनिया ओके, और कूट कर डाला है। ठीक है, रोस्ट किया जीरा पहले। जी, ठीक है, वो भी रोस्ट किया हुआ है। और काली मिर्च डाली है। ठीक है, और इसमें कढ़ाई का मसाला डाला है। ओहो मारूफ मसाला इसमें डला हुआ है। चले जी आगे चलते, कढ़ाई मसाला नेक्स्ट हम और ये जो जाएगी दही के साथ, इसमें जो है मसाला डाला जाएगा। डाल दूं पहले? नहीं, थोड़ी देर में पकते हुए। ठीक है जी। अच्छा सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं? हम इसमें जो है चिकन डालेंगे ऑयल में। अल्लाह मुंह में पानी आ रहा है सना, मैं क्या करूं। हाँ, ऊपर से आपने इसको भी। और इसके जो है हम वैसे जो टिक्के खाते हैं उसके पीस बड़े होते हैं। ओके। इस टिक्के में जो है छोटे छोटे पीस करवाने लेकिन आपने इसको ये सब इसमें आ जाएंगे। वैसे ये पकी हुई है ना। जी, भाई, जी। ये जो पटाखे हैं ना, मैं वाज की तरफ चलती हूँ। वाज जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं वाज, ठीक हो? वो आप कैसी हैं? मैं डर गई, किचन में आके पटाखे बज रहे हैं। अब खुश कितना हो रहे हो ना, सभी बाजी ना जल जाए ना। तो ये बॉईल हुई हुई है, तो इस वजह से इसमें जो है थोड़ा पानी का होगा तो इसलिए पटाखे बज रहे हैं। तो मैं वाज से, वाज कैसे रोजे चल रहे हैं बेटा? मेरा रोजा एकदम ठीक चल First रहा है। class। आपका रोजा कैसे चल रहा है? मेरा रोजा तो दौड़ है, ठक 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 ठक। तो आज आपको रोजा नहीं लग रहा? मुझे रोजा नहीं लग रहा। क्यों? आपके सामने पता नहीं इतना- मुझे क्या समझ में नहीं आती, ना प्यास लगती है ना भूख लगती है। लेकिन आप बोल तो रही है कि इतना मेरे मुंह में पानी आ रहा है, तो आपको तो रोजा वो तो लग रहा है उसमें अभी? रोजा लगने वाली बात थोड़ी है इसमें। ये तो कोई रोजे का मतलब अक्सर मैंने देखा लोगों की आते ही खुश। अच्छा मुफ्ती साहब, ये होता है ना रोजे में फीलिंग होती है आते खुश, और आखिरी लम्हे, सॉरी आखिरी लम्हात में जो इंसान को जो भूख सॉरी प्यास महसूस होती है ना, वो लम्हा जो है ना वो हमें और अल्लाह का कुर्ब नसीब करता है। क्यों, सही कह रही हूँ? जी जी बिल्कुल सही। आप सही कह रही हैं। और इस मौके पर जो है वो मैदान करबला को हमें याद रखना चाहिए कि वो दिन के जब हज़रत इमाम हुसैन और आपके रुफ़ाका पर पानी को बंद कर दिया गया, किस तरह जो है वो उन लोगों ने भूख और प्यास को बर्दाश्त किया और सब्र किया। तो जाहिर सी बात है कि हमें भी रोज़ा जो है वो सब्र सिखाता है। तो अगर इन लम्हात के अंदर अगर हमें बहुत ज़्यादा पानी की तलब आए या खाना खाने की तलब हो, तो उस वक्त हमें थोड़ा सब्र से काम लेना चाहिए कि अभी अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें वक्त अता फरमाया, उस वक्त तक हम अपने आप को, अपने नफ्स को रोके रखना है। अच्छा, इसमें आपने ये जो हरी मिर्च डाली है, इसको नहीं कट नहीं लगाना। लेकिन ये कहते हैं ऑयल में नहीं डालनी चाहिए, फट जाती है। फटती हैं लेकिन नहीं फटेंगी इंशाल्लाह। क्यों वजह?
नहीं फटेंगे। इनको मना करके कहा था कि फटना नहीं। इसे मुसलसल हिलाए जा रही हूँ, नहीं फटेंगे इंशाल्लाह, लेकिन आप क्योंकि इसे वैसे- ज़्यादा देर तक नहीं पकेगी। इसे अच्छा। जो है फिर हम इसे यहाँ डालेंगे, लेकिन वैसे तब तक ये जो अक्सर ना है वो इसे अलग कर लिया जाएगा। इसको हल्का सा, चलिए ठीक है, आपने ग्रीन रखना होगा ना उसको, खूबसूरत कलर, ग्रीन ग्रीन। चलिए जी, अब नेक्स्ट क्या है, थोड़ा सा जल्दी से इसे क्विकली करते हैं। इसकी कितनी बस देर अब लगेगी? इसका जो है सेट कर रहा था ना वो। दूसरे पैन पे जो है मैं ये डालूंगी। और ये है ग्लैम गैस की हमारे पास स्टोव, और जो हमारे बर्तनों को खराब नहीं करती। ये हमने इसके ऊपर तो जल्दी इसको फ्लेम कर देते, ऑन कर देते, इसको तेज कर दो। जी जी तेज। ठीक है, और ये साथ साथ में भी चिकन को, अच्छा इसको लाइट सब वो करना होगा, रोस्ट। लाइट गोल्डन होगा बस, और ठीक है। इसमें डाल देंगे। लाइट खुली हुई है इसकी, फ्लेम जी जी ऑन है। बहुत लाइट सी की हुई है आपने, थोड़ा सा तेज हो जाए। अच्छा जी, हम लोग चलते हैं, आज क्या सुना रहे लहसुन और हैं? अदरक तेल में डाल दिया। अच्छा, आज तो लहसुन मैं और आपको अदरक। जंगे ये सना बदर का मुझे आपके सुना- पास आने नहीं दे रही है। सना कहती है नो वे, हाँ, सना कहती है नो वे। सना कब से कहा आप कर रहे हो कुकिंग का? सना मैंने 7th क्लास से स्टार्ट, है? क्योंकि मुझे बेहद शौक था कुकिंग का। पक्का? जी, हम्म, मैंने जब पहली बार रोटी बनाई थी तब मैं 7th क्लास में थी। अल्लाह। अच्छा, ये तो बच्चियों में होता है ना। तो सबसे अच्छी डिश कौन सी बनाती हैं आप? वैसे मेरे घर वालों को बलोची टिक्का पसंद है, ओके, और मुझे जो पर्सनली पसंद है वो मुझे बीफ बिरयानी पसंद है। अरे वाह, बीफ का तो जो उसका टेस्ट, बिरयानी का मजा ही उसमें आता है ना। अच्छा, आपको पर्सनली बीफ बिरयानी पसंद है, तो आप नेक्स्ट टाइम हमें खिला रही हैं। इंशाल्लाह। अरे अल्लाह, पक्का इंडोर्स कर लेती हूँ लाइव शो में, ताकि बच्चा भाग ना पाए। आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं, और ग्लैम गैस की स्पेशली वो जो है हमारे पास आई हुई है गिफ्ट। तो अगर आपको टी शर्ट चाहिए तो आप हमें लाइव कॉल करें और विन करें टी शर्ट। जबरदस्त। अब इसमें जो है हमने दही डाला। दही, अच्छा, इसको उस वक्त आपने वो मसाला ऐड नहीं किया था? नहीं, अभी कुछ यार, भी बड़ा नहीं। डिफरेंट सा बन रहा है। मैंने ऐसा, ऐसी डिश इतने सारे शेफ आए, मैंने आज तक नहीं देखी। वाओ। लहसुन अदरक का पेस्ट आपने ऑयल में थोड़ा सा उसको सौते किया, उसके और बाद फिर दही डाल। ठीक है जी। और दही को मुस्तकिल इसलिए वो चला रही है बस ताकि, इसमें जैसे ही बबल्स आएंगे हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे। ठीक है, वो इसलिए कि कहीं फट ना जाए। ठीक है, बबल्स आएंगे, मसाला डाल के चिकन ऐड हो जाएगा, ठीक है जी। और ये बस फाइनल हो जाएगा। यानी कि ये बबल्स आएंगे फिर इसमें डाल देंगे। मसाला डालेंगे फिर चिकन ऐड कर देंगे। ओके, चलें जी, आज हम आपकी तरफ आ गए हैं। थैंक यू सो मच सर। आप इसको रेडी कर दीजिएगा, थोड़ा क्लिप हो जाएगा आपका भी ना, साथ साथ चलता रहेगा। अब वो देखेंगे आप किस तरीके से आप करो। तो साथ साथ आज की जी, आप आज क्या सुना रहे हो चंदा? मैं आपको सुनाऊंगा जंगे बदर के बारे में। चलें जी, बिस्मिल्लाह करें। ठीक है, स्टार्ट कीजिए। उम्मते मुस्लिमा का लफ्ज़ जहन में आते ही बनीना इंसान की तारीख निगाहों में घूम जाती है। कहीं अरब और अफ्रीका के रिगजार, तो कहीं लड़कियों और औरतों की हालत इज़हार, कहीं कोई सरदार तो कहीं कोई सगसार, भाई पे भाई की अलगार, इंसान कहीं जीने का तलबगार तो कहीं अपनी जिंदगी से बेजार, कहीं इताब कहीं अजाब, कहीं चुआ कहीं शराब, कहीं दूर कहीं नूर, कहीं रकीब कहीं सलीब, रफीकों की किल्लत बस एक कहती उल्फत, इंसान इंसान के खून का प्यासा, यहाँ तक तो कुदरत ने गवारा किया। मगर जब माँ बेटे की विरासत करार दी गई तो रहमत खुदाबंदी जोश में आ गई, और फिर हुई पहलुए आबना से हवैदा, दुआए खलीला और नबीदे मसीहा, रकाबत मोहब्बत बन गई, शकावत मुरव्वत बन गई, अदावत अदालत बन गई, इंसानियत का बोलबाला हुआ, और आफ्ताब हिरा से हर सिपनिक उजाला हुआ। खेत जितने थे सूखे हरे हो गए, वो जो सिक्के थे खोटे खरे हो गए। जब किसी इंसान की साथ कायनात पे मुहित होने का अटल इरादा करती है तो गर्दिशे लैलो नहार की रगों में दौड़ता हुआ लहू बर्फ बन जाता है। रंगीनी खून शहीदा से गुलजार शहादत तश्कील पाता है। फिर चाहे वो मदीने का चमनजार हो या करबला का रेगसार हो, चाहो जलाले सुल्तानी हो या जज्बा ईमानी हो, दिल के नया खानों में बुताले जहां को पाश पाश करने की आरजू जब पनपने लगे तो हाथों पे तेशा और लबों पे नारा तकबीर गूंजता है।
मक्के की गलियों में एक शख्स जो कुफारे मक्का के बच्चों के हाथों पत्थर खाकर भी मुस्कुराता हुआ नजर आता है। तो यह है कि अपना वतन छूटा, रफीकों से नाता टूटा, कभी बदर का कारजार सजाया गया तो कभी औद में घेर कर बुलाया गया। जी हाँ, आज ही के दिन 17 रमजान 2 हिजरी को बदर का कारजार सजा था, बदर की जंग हुई थी। आज से पहले कल की रात को तमाम मुसलमान दुआएं कर रहे थे। इशा की नमाज के बाद कोई कलाम पाक की तिलावत कर रहा था, कोई दुआएं पढ़ रहा था, कोई कुछ कर रहा था, कोई मुज़ाकरात कर रहा था, और रसूल खुदा अपने खैमे में बैठे हुए खुदा से गिरिया कर रहे थे। आपके आंसू मोतियों की लड़ियां बनकर जमीन पे गिर रहे थे, और दूसरी जानिब जो अहले कुफर थे वो लोग नाच रहे थे, नाजुक बदन थिरक रहे थे, आंखों के इशारे करने वाले नाच रहे थे। सब लोग शराब पी रहे थे, ऊंट का बुना हुआ गोश्त था, और दूसरी जानिब जो मुसलमान थे वो दुआएं कर रहे थे। आधी रात हुई, अपना जो चांद था वो अंदर जाना वापस खत्म होना ढलना शुरू हुआ। आधी रात थी, अंधेरी रात थी, और रात भी बड़ी अजीब थी। रसूल एक जानिब रसूल के साथी थे और दूसरी जानिब अहले कुफर थे। रसूल के साथी के जो तिलावत कलाम पाक कर रहे थे, दुआएं पढ़ रहे थे, सब के सब सो चुके थे, लेकिन रसूल खुदा भी जागे हुए थे और खुदा से गिरिया कर रहे थे कि खुदाया हमें फतह नसीब हो, इस कौम का सरबरा अबू चहल बच के जाने ना पाए। और दूसरी जानिब अहले कुफर सो रहे थे, नाचने वाले खराटे ले रहे थे, ऊंट के भुने हुए गोश्त के टुकड़े पड़े हुए थे, और अंगूर की नफीस शराब की बोतलें इधर उधर पड़ी हुई थी। सुबह का सूरज अब नमूदार हुआ। रसूल अपने 313 साथियों को लेकर, जवानों को लेकर मैदान में आए। अब सब दुआएं कर रहे थे, तब ही रसूल आए। रसूल ने जंग की तरकीब बताई कि कैसे जंग लड़ी जाती है। रसूल ने बताया कि पहले तीर चलाओ, और वो भी तीर सीधा दुश्मन के निशाने पे हो। क्यों मुफ्ती साहब? और तीर ऐसे ही नहीं चलाना, दुश्मन के निशाने पे चलाना है। और जब दुश्मन तुमसे थोड़ा करीब हो जाए तुम अपने नेज़े इस्तेमाल करो, और जब दुश्मन तुम्हारे एकदम रूबरू हो जाए और तुम दोनों की लड़ाई होना शुरू हो जाए तो तुम लोग फिर तलवारें इस्तेमाल करो। सब ने इस तरकीब पे अमल किया। अब एक जानिब से दुश्मन ने हमला किया तो मुसलमानों ने अपने दिफे के तौर पे दिफा किया, अपना हमला किया। अब खुदा ने आसमान से फरिश्ते भी भेजे ताकि रसूल की मदद के लिए। अब जो काफिर थे वो समझ रहे थे कि रसूल की फौज ज्यादा है, भागो भागो, अभी पीछे से और मुसलमान निकल के ना आ जाए। और मुसलमान उन पे जख्मों पे जख्म दिए जा रहे थे। कोई काफिर आवाज निकालता, हाय मेरा बाजू, कोई काफिर आवाज निकालता, हाय मेरा घुटना, और ऐसे मुसलमानों को फतह नसीब हुई। जब वो सब भागने लगे तो कुछ जो अपना काफिर थे वो कैदी बन गए, यानी वो पकड़ में आ गए मुसलमानों की। मुसलमान उन सबको पकड़ के ले आए, रस्सियों पे जकड़ा हुआ था। तो जनाब हमजा आए, उन्होंने कहा कि रसूल खुदा कह रहे हैं कि इनकी रस्सियां खोल दो, इन्हें बराबर का खाना दो, और वो एक काफिर कि जो 10 मुसलमानों को पढ़ा सकता है उसे आजाद कर दो। पैदल चलने वालों के साथ तुम लोग भी पैदल चलो। सब ने इन पर अमल किया। और जानते हैं ये जंग कोई हथियारों की मदद पे, हथियारों के बलबूते पे जंग नहीं जीती गई थी, बल्कि जंग ईमान की मजबूती पे जीती गई थी। और अगर आज भी ईमान की मजबूती पे जंग लड़ी जाए तो आप फतह मिलेंगी आपको, बेशक। बेशक वाकई में ये जंग कोई हथियारों की जंग नहीं थी। वहाँ कहाँ 1000 और यहाँ 313, ये ईमान की, हक व बातिल की जंग थी। क्यों मुफ्ती साहब? बिल्कुल सही जैसे ये कह रहे हैं। और दूसरा ये है कि आजकल लोग ये कहती हैं कि इस्लाम तो अमन का दर्स देता है, और ये मार्का जो है ये तासुब की बिना पर ऐसा मार्का वजूद में आया है। तो ये मार्का तासुब की बिना पर नहीं है, बल्कि ये मार्का रहमत ही रहमत है। रहमत इस एतबार से है, जैसा कि अभी बयान किया है इन्होंने वाहिद साहब ने, कि काफ़ी तो वासले जहन्नम हो गए काफिर,
اور کافیوں کو جو ہے انہوں نے اپنا غلام بنا لیا, مسلمانوں نے اپنا غلام بنا لیا. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا کہ ان کی رسیوں کو ڈھیلا چھوڑ دو اور انہیں پراپر کھانا کھلاؤ, اور انہیں جتنا تم کھاتے ہو اتنا انہیں کھلاؤ. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو پڑھا سکتا ہے اسے آزاد کر دو. یہ رحمت نہیں ہے تو کیا ہے؟ ہائے ہائے سبحان یہ جنگ ایسے نہیں ہو جاتی کہ کفار پر گئے اور جنگ شروع کر دی, بلکہ کافر کو سب سے پہلے اسلام کی دعوت دی جاتی ہے, تبلیغ کی جاتی ہے کہ اللہ کی وحدانیت پر ایمان لے کر آؤ. اگر یہ نہیں تو جزیہ دو, کیونکہ حدود اسلام میں رہتے ہو تو یہاں پہ رہنے کا جزیہ دو, ٹیکس دو. اگر یہ بھی نہیں ہے تو اب تیسرا کام ہے کہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. تو یہ جنگ جو ہے وہ رحمت ہی رحمت ہے اس اعتبار سے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام شفقت فرماتے ہیں. جب حاتم طائی کی بیٹی کو غلام بنا کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں لایا گیا تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ حاتم طائی کی بیٹی کے سر پر دوپٹہ نہیں ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی چادر حاتم طائی کی بیٹی کو عطا فرمائی, وہ بیٹی کہ جو ابھی کافرہ ہے, مسلمان نہیں ہوئی ہے. پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ انہیں اس کے گھر تک چھوڑ کر اور بڑی حفاظت کے ساتھ چھوڑ کر آنا. جب وہ حاتم طائی کی بیٹی کو صحابہ کرام لے کر جاتے ہیں, بڑی حفاظت کے ساتھ لے کر جاتے ہیں, تو حاتم طائی کی بیٹی کے جب اس کے بھائی نے دیکھا تو کہنے لگا کہ تم ان کے ساتھ آئی ہو, کیا انہوں نے کوئی ایسا معاملہ تو نہیں کیا کہ جن کی وجہ سے تجھے پریشانی ہوئی ہو؟ تو حاتم طائی کی بیٹی کے جملے یہ سنہری حروف میں لکھے جانے کے قابل ہیں کہ حاتم طائی کی بیٹی نے کہا کہ اتنی حفاظت تو تم میرے بھائی ہو کر نہیں کر سکتے کہ جتنی حفاظت سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے میری کی ہے. لہذا یہاں سے معلوم یہ ہوا کہ یہ جنگیں جتنی بھی ہیں یہ رحمت ہی رحمت ہیں, یہ کسی تعصب کی بنا پر یہ جنگیں نہیں ہوتی. بے شک. اچھا جی, ہمارے ساتھ بڑی پیاری پیاری میری بہنیں موجود ہیں اور ثنا خوانی کرتی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتی ہیں, کلام سناتی ہیں, محفلوں میں جاتی ہیں. تو میں سب سے, ہمارے پاس دوسرا والا مائک لے کر آ جائے. اچھا جی, میری بات ان سے اب نعتیں بھی سنیں گے. اور وہاج یہ بتائیے کہ یہاں پر جو ہے آپ روزانہ جاتے ہیں ایک جگہ پر, میں ہمیشہ پوچھتی ہوں, تو آپ کبھی خالہ کے گھر, کبھی نانا کے گھر, یہ کہاں کہاں آپ کے روزے کھل رہے ہیں؟ آج میں پھر نانا کیا جاؤں گا. نانا اچھے لگتے بہت زیادہ. وہاں اکثر جاتا ہوں میں. وہاں پہ کون کون ہوتا ہے؟ ماموں ہوتے ہیں, مامی ہوتی ہیں اور نانا ہوتے ہیں. بس وہ خالہ نہیں ہے؟ نہیں. امی ایک ہی ہے؟ امی کی کوئی بہن نہیں ہے؟ نہیں, امی کے بھائی ہیں, بہن نہیں ہے کوئی بھی. ایک بھائی ہے صرف؟ عمانی؟ عمانی ہے. ان کے بچے ہیں؟ نہیں. یعنی کہ آپ خود شہزادے بنے ہوئے ہو نا, ہر جگہ سے خوب نخرے اٹھا رہے ہو, خوب پیار بٹور رہے ہو. ہیں نانوں سے بھی, نانی ہے؟ نانی نہیں, ان کا اچھا, ان کا اللہ پاک ان کو مغفرت دے. نانا سے بھی پیار لے لیا, ماموں سے بھی لے رہے ہو, ممانی سے بھی لے رہے ہو, ہیں اماں سے بھی, بابا سے بھی, تو اور کوئی ہے ہی نہیں ہے؟ نہیں, اور کوئی ہے ہی نہیں. تو کس کے ساتھ کھیلتے ہو؟ دوست کون ہے, کزن کون ہے؟ کزنس میرے بہت سارے ہیں, تو ان کے اکثر میں چلے جاتا ہوں. کبھی اپنی پھپھی کے چلے جاتا ہوں, کبھی اپنے چچا کے چلے جاتا ہوں. کیا بات ہے. کبھی وہ لوگ آ جاتے ہیں ہمارے یہاں, ہیں؟ تب ہم لوگ کھیل لیتے ہیں. پکا کیا کھیل کھیلتے ہیں؟ پکڑم پکڑائی کھیل لیا, چھپن چھپائی, چھپن چھپائی, اللہ ہی رحم. بیڈمنٹن کھیل لیا. جب میں اپنا پھپھی کے جاتا ہوں تو ہم لوگ بیڈمنٹن کھیلتے ہیں. یہ تو بہت اچھی, یعنی کہ ہیلتھی ایکٹیویٹی بھی بہت اچھی ہے آج کی. زبردست. اچھا جی, بات کرتے ہیں ہمارے, میں نے جس طرح کا ہمارے پاس میری پیاری پیاری بہنیں موجود ہیں, ثنا خوان ہیں, اور سب سے پہلے میں اپنی بہن سے نعت سنوں گی, ندا شاہ زیب. السلام علیکم. مائک تو پکڑو نا شہزادی, آواز کیسے جائے گی؟ ناظرین کیسے ہو آپ, ٹھیک ہو؟ خوب نعتیں چل رہی ہیں؟ جی ماہ رمضان ہے. بے شک. چلیے جی, آج کیا سنا رہے, کون سا کلام لجپال نبی نے سنا ہے؟ ہاں سب اوکے. لجپال نبی میرے دردادی دوا دینا. لجپال نبی میرے دردادی دوا دینا. لجپال نبی میرے دردادی دوا دینا. جب وقت نزا آوے, جب وقت
نزا آوے دامن دی ہوا دینا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا کا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا اس ذکر دی برکت نال اس ذکر دی برکت نال میری قبر وسا دینا جب وقت ندا آوے دامن دی ہوا دینا. اور کیا بات ہے جب قافلے مدینے کو جاتے ہیں اور جو مدینے کے عاشق ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں دل روندائے جان دینے جد لوگ مدینے نو کا دل روندائے جان دینے جد لوگ مدینے نو سانو بھی آقا دا سانو بھی آقا دا دربار وکھا دینا جب وقت نزا آوے دامن دی ہوا دینا. آقا تیری محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے آقا آقا تیری محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے آقا آقا تیری محفل وچ جھولیاں بچھا بیٹھے لج رکھ لے وے لج پالا لج رکھ لے وے لج پالا خالی نہ اٹھا دینا جب وقت نزا آوے جب وقت نزا آوے دامن دی ہوا دینا لج پال نبی میرے درد دی دوا دینا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ندا شاہ زیب نے بہت ہی خوبصورت نعت سنائی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحابہ مبارک وسلم وصلو علیہ. ہمارے ساتھ ایک اور ثنا خوان موجود ہیں اور میں ملواتی ہوں سحر سلیم سے. السلام علیکم سحر. وعلیکم السلام. کیسے ہو آپ چندہ؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ میں ٹھیک. آپ بتائیں. بس روزے کیسے گزر رہے ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھے. ہاں اچھے اچھے. اللہ پاک سب کی دعائیں قبول کریں اور ڈھیروں دعائیں کیجیے ہمارے لیے، اپنے وطن کے لیے، سب مسلمان بہن بھائیوں کے لیے، اور خاص طور پہ جو بیمار ہیں اور اس وقت اتنے مجبور بہت بڑی بڑی بیماریوں میں مبتلا ہیں. میں یہ کہوں گی سب ہمیں مل کے دعا کرنی چاہیے اللہ پاک ان لوگوں کی تکلیفوں کو، پریشانیوں کو دور کرے. جی اس وقت سحر سلیم جی آپ کلام سنائیں. درود اہل بیت پیش کر رہی ہوں، اہل بیت کی نظر. بالکل بسم اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی
سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسین و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم وبارک وسلم. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سرکار دو جہان پر سرکار دو جہان پر ہم سب کا درود ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اور جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگہ رہے. ہاں جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگہ رہے. یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اور اللہ کے شہد ہے کرار پر درود. اللہ کی شہد ہے کرار پر درود. حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. کہ زہرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے. زہرا پہ بھیجتے ہیں جو درود و سلام ہے. وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسین و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم وبارک وسلم. اللہم صلی محمد. سحر سلیم ماشاء اللہ نعت سنا رہی تھی. اور میری ایک اور بہن بھی برابر میں تشریف رکھتی ہیں عفیفہ اشرف. السلام علیکم عفیفہ. وعلیکم السلام. کیسے آپ ٹھیک اللہ ہو؟ کا شکر. اور ماشاء اللہ تلاوت بھی سنائی تھی نا آپ نے؟ جی جی. ہاں جی عفیفہ نے ہمیں تلاوت بھی سنائی تھی اور ابھی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں گے. بڑے پیار سے درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلوا علیہ. جی
حاضر ہے در دولت پہ غدا، حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے۔ میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار پہ تن من جان فدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے۔ آنسو آنسو ہے فریادی، اور عرض کرم ہچکی ہچکی، آنسو آنسو ہے فریادی، اور عرض کرم ہچکی ہچکی، دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا، دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے۔ اور ایک میں ہی نہیں پوری امت، ساری دنیا ساری خلقت، ایک میں ہی نہیں پوری امت، ساری دنیا ساری خلقت، تکتی ہے رستہ رحمت کا، تکتی ہے رستہ رحمت کا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار، توجہ فرمائے
سرکار توجہ فرمائیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ. عفیفہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہی تھی، بڑے پیار سے پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلوا علیہ. اور میں ندا شاذب سے ریکویسٹ کروں گی کچھ اور مزید میں چاہوں گی آپ اشعار پیش کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عقیدت میں. جی مائک دیجیے گا ندا کو، اور پھر ہم لوگ اس کے بعد بریک کی طرف چلیں. جی نہ کلیم کا تصور نہ خیال تو سینہ میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ میں گدائے مصطفیٰ ہوں میری عظمتیں نہ پوچھو میں گدائے مصطفیٰ ہوں میری عظمتیں نہ پوچھو مجھے دیکھ کر جہنم مجھے دیکھ کر جہنم کو بھی آ گیا پسینہ مدد محمد کہا مدد محمد محمد کہا مدد محمد تو ابھر گیا سفینہ میری آرزو محمد میری جستجو مدینہ
نہ خیال طور سینہ میری آرزو محمد میری جستجو